बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रहील नवाज है और मैं आपको खुशामदीद कहता हूं forex-ustad.com में। आज मनी मैनेजमेंट के बाद हम उन बातों की तरफ गौर करते हैं जिनकी तरफ जाने से हमें लॉस होता है, या वो गलतियां जो हम करते हैं जिनकी तरफ वजह से हमें लॉस होता है, या फिर ये कह सकते हैं आप कि वो 10 रीजन के ऊपर आज हम बात करेंगे जिनकी वजह से हमें लॉस होता है। तो उनमें से ज्यादातर गलतियां ऐसी हैं जो हमारी नफ्सियात में शामिल है, जिस तरह के लालच। ठीक है, तो ये वो चीजें हैं जो आपको अपने अंदर से खत्म करनी है। और आज के वेबिनार का मकसद कुछ बातों को रिपीट करना है। लाइक इसमें इस वेबिनार में बहुत ज्यादा ऐसी बातें होंगी, मे बी वो पहले लेक्चर्स में भी आपने सुनी हो, लेकिन बार बार रिपीट करना सिर्फ एक ही मकसद होएगा उसको, कि उस गलती को या उस आदत को या उस रुझान को जो आप में पाया जाता है जिसकी वजह से आपको लॉस हो रहा है, उसको दूर किया जाए। सो लेट्स स्टार्ट टुडे वेबिनार। आज हम 10 टॉप रीजन के ऊपर बात करेंगे जिनकी वजह से हम फॉरेक्स ट्रेडिंग में फेल हो जाते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, फॉरेक्स ट्रेडिंग दुनिया का नंबर 1 बिजनेस है, यानी कि लार्जेस्ट और बहुत बड़ा बिजनेस है। इसमें बहुत ज्यादा पैसा होता है और इसमें बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट आती है और आप चंद ही दिनों में सक्सेसफुल हो जाते हैं। और पोटेंशियल इसमें बहुत ज्यादा पैसा कमाने का, लेकिन उसके साथ साथ जितना इसमें पैसा है और चमक धमक है, उसके साथ साथ इसका एक जो बुरा रुख है वो भी यही है कि इसमें लॉस की भी उतनी ही गुंजाइश है जितने की इसमें प्रॉफिट की होती है। तो हमें वो पॉइंट्स देखने हैं और उनको बार बार देखना है और उनको ध्यान में रखना है और उनको दूर करना है जिनकी वजह से हमारी फॉरेक्स ट्रेडिंग में हमें लॉस होता है। उनमें से कुछ एक आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले लिवरेज। लिवरेज क्या है, इसके बारे में मैं अपने दूसरे तीसरे लेक्चर में भी डिस्कस कर चुका हूं कि आप कम पैसों के साथ बहुत बड़ा ट्रेड कर सकते हैं और बहुत बड़ी प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। ठीक है, आपका $1000 ब्रोकर के $1,00,000 को कंट्रोल करेगा और उसको चलाएगा और उससे प्रॉफिट अर्न करेगा। ये तो एक अच्छा पहलू हो गया, लेकिन अगर इसकी रॉन्ग सिलेक्शन और आपका ट्रेडिंग स्टाइल अगर मिलता नहीं है और आप इसको रॉन्ग सिलेक्शन करते हैं इसमें से, तो भी नाकामी के चांसेस हैं। लाइक आप लिवरेज सिलेक्ट करते हैं बहुत कम और आपका जो ट्रेडिंग स्टाइल है वो ज्यादा इन्वेस्टमेंट मांगता है और आपके पास इन्वेस्टमेंट कम है, तब भी लिवरेज की वजह से आपको नुकसान हो सकता है। आपको लिवरेज बढ़ानी चाहिए। अगर आप लिवरेज बहुत ज्यादा बढ़ा लेते हैं एंड आप रिस्की ट्रेडिंग करते हैं, तब आपको लिवरेज की वजह से नुकसान होगा और आपका अकाउंट टोटली वॉश हो जाएगा। यहां पे मैं अपनी एक और बात रिपीट करना चाहता हूं जो मैंने पहले ही कही थी कि यूएसए, अमेरिका वगैरह और डेवलप कंट्रीज में लिवरेज जो है वो उनकी रेशियो है वो 1 से 200, 200 या 300, मैक्सिमम 600 तक रखने की इजाजत दी है। यूएसए में तो आप 1:200 रख सकते हैं। जस्ट आप 600 क्रॉस करना तो बहुत दूर की बात है। क्यों? क्योंकि वो लोग नहीं चाहते कि आप लोग उनके शहरी, हमारा तो उनको कोई ख्याल नहीं है, उनको अपने शहरियों का ख्याल है। वो ये नहीं चाहते कि उनके शहरी जो है वो अपना सारा पैसा वेस्ट कर दें एकदम। तो लिवरेज ज्यादा सिलेक्ट करने का नुकसान ये है कि आप अपना सारा पैसा वेस्ट कर देते हैं, जबकि लिवरेज कम सिलेक्ट करने का फायदा ये है कि आप जो है आपका टोटल अकाउंट वॉश नहीं होता, ब्रोकर आपका अकाउंट पहले ही बंद कर देता है बिफोर यू वॉश अकाउंट, और वो कुछ ना कुछ बचा देता है आपके लिए। तो ये लिवरेज के हिसाब से है। ठीक है, तो लिवरेज के फायदे भी हैं, नुकसान भी है, लेकिन इट्स अपॉन योर ट्रेडिंग स्टाइल कि आप कितना ट्रेडिंग लिवरेज बर्दाश्त कर सकते हैं। अगर उससे ज्यादा लेंगे तो आपके लिए नुकसान दे भी साबित हो सकता है। सो
लिवरेज। सेकंड मेरा पॉइंट है अवर ट्रेडिंग। जब तुम एक दिन में अपना टारगेट बनाते हो कि $5 अर्न करने हैं, 5% अर्न करना है, 10%, और जो विन कर लेते हो और उसके बाद तुम दोबारा ट्रेडिंग स्टार्ट कर देते हो खुशी के मारे, वगैरह वगैरह। स्टॉप अवर ट्रेडिंग, सो योर सक्सेस डिपेंड ऑन इट। आपकी कामयाबी का राज बन सकता है ये, बल्कि है ही ये। ज्यादा ट्रेडिंग नहीं करो, कम से कम ट्रेडिंग, और लिमिट में रह के अपनी प्लानिंग के अंदर ट्रेडिंग करो, ठीक है? आप कभी नाकाम नहीं होंगे। लॉस किया, बदला लेने के लिए दोबारा ट्रेडिंग लगा दी, मार्केट से बदला लेने चले, ये भी ओवर ट्रेडिंग में आएगा। क्योंकि अगर तुमने अपने ट्रेडिंग प्लान में एक ट्रेड आपकी लॉस हो गई, तो आपको चाहिए कि आप ट्रेडिंग छोड़ दें एक दिन के लिए या 2 दिन के लिए। लेकिन अगर आप दोबारा ट्रेड करेंगे, दोबारा करेंगे, तो डेट मीन कि आप ओवर ट्रेडिंग की तरफ आ रहे हैं और आपका रुझान जो है वो अकाउंट लॉस की तरफ जा रहा है और अकाउंट वहां से हो जाएगा। और अगर आप इसी तरह ओवर ट्रेडिंग जारी रखेंगे तो जल्द ही वो दिन दूर नहीं जब आपको मार्जिन कॉल आ जाएगी। सो ओवर ट्रेड इज अ बिग फैक्टर। ओवर ट्रेडिंग जो है वो बहुत बड़ा फैक्टर है। आपका अकाउंट वाश इससे बहुत जल्द हो जाता है। सो मैं पहले नंबर पे आपको ये रिकमेंड करूंगा कि ओवर ट्रेडिंग वाला कंसेप्ट जो है ना, इसको आपने पहले नोट करना है कि कब अपनी लिमिट्स तय करें। आगे चल जब हम फॉरेक्स ट्रेडिंग का प्लान बनाएंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक, तो आप जरूर अपनी लिमिट्स हम वहां पे लिखेंगे, तो उससे ज्यादा हमें ट्रेडिंग नहीं करनी। समझे आप लोग? तो ये ओवर ट्रेडिंग जो है वो छोड़ दें तो भी आप कामयाब हो जाएंगे। ये भी एक गलती है, ये भी एक खामी है अगर आप ऐसा करते हैं तो। अंडर एस्टिमेट द पावर ऑफ मनी मैनेजमेंट। ये कुछ ऐसा है कि आप मार्केट जाते हो, आपकी जेब में $100 है या $1000 है या $10,000 है, और आप वहां पे शॉपिंग मॉल के पे घुस जाते हो और धड़ाधड़ चीजें डालते जाते हो, ना उनकी टैग्स देखते हो, ना प्राइस देखते हो, और अपनी बास्केट में या अपनी जो जेब में चीजें आप डालते जाते हैं, पैकिंग करवाते जाते हैं। लेकिन जब आपको काउंटर पे जाते हैं बिल देने के लिए, तो आपको पता चलता है यार आपके पास इतने पैसे नहीं है। हम कभी भी ऐसा करते नहीं है। हम हमेशा, हमें घर में जिससे जब चलते हैं हमें पता होता है कि हमारी जेब में कितने पैसे हैं, हमें कितनी शॉपिंग करनी है, और हम हर चीज को बाय करते वक्त उसका टैग चेक करते हैं, उसकी प्राइस चेक करते हैं, एक्सपायर वगैरह चेक करते हैं, ताकि यार मेरे पैसे वेस्ट ना हो जाए। बकायदा उसकी कंपनी चेक करते हैं, ठीक है? क्यों? क्योंकि हमें डर रहता है कि हमारे पैसे भी वेस्ट ना हो जाए, और फिर हम अपनी लिमिट्स के अंदर रह के काम करते हैं। अगर हमारी जेब में $10,000 है तो हम $7,000 की शॉपिंग करते हैं, इवन 5,000 की। कभी भी हम 10,000 की शॉपिंग नहीं करते, बिकॉज हमें वापसी का किराया भी चाहिए, और रेट्स में कमी या ज्यादा होने की सूरत में पैसे कम भी पड़ सकते हैं। लाइक हम एहतियात करते हैं। तो आपको देखना होता है कि आपने कितना स्पेंड करना है, बजट कहां पे क्या सेट करना है, ठीक है? शॉपिंग के लिए कितने रखने हैं, घर के बिल्स के लिए कितने रखने हैं। आप एक सैलरी में, मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे आज भी 10-10 हजार रुपए में गुजारा कर रहे हैं। समझ नहीं आती कैसे कर रहे हैं पूरी की पूरी फैमिली। उन्होंने अपने आप को वेल मैनेज किया होता है। मनी मैनेजमेंट ही एक ऐसी चीज है जो उनको बचा सकती है, और हमारे इस्लाम में ये आया है, हमारी हदीसें और कुरान ये कहता है, हमारा इस्लाम ये कहता है कि हलाक है वो शख्स जो अपनी इनकम से ज्यादा खर्च करता है, हलाक है। तो मनी मैनेजमेंट को इग्नोर करना, वो भी फॉरेक्स ट्रेडिंग में, मौत को बुलावा देने के बराबर है। हमेशा अपनी पैसों को काउंट करो कितने हैं, और उसी हिसाब से अपने टोटल अकाउंट का अगर 5% रिस्क लेना है
2% लेना है, 10% लेना है, वट एवर, देख भाल के चलना है प्लानिंग के साथ। ऐसा नहीं कि एक ही ट्रेड ने पूरा अकाउंट वॉश करवा दिया। फॉरेक्स ट्रेडिंग में तो मौत को बुलावा देने जैसा है, आपका अकाउंट वॉश हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। हमेशा आपने मनी मैनेजमेंट के रूल्स को फॉलो करना है, और चाहे आपके अकाउंट में 100 रुपए है, 1000 रुपए है या $1000 है, डिपेंड नहीं करता कितनी फिगर है, लेकिन जितनी भी फिगर हो मैनेज करना आना चाहिए आपको उसमें। समटाइम मैं बाहर निकलता हूं, मेरी जेब में कुछ कोई पैसा नहीं होता, समटाइम 10 रुपए होते हैं, 1000 रुपए होते हैं, बैंक में चाहे 1 लाख रुपए पड़े हैं, ठीक है। अब पता है यहां पे कौन सा रेडी वाला भी या शॉप वाले ने भी एटीएम मशीन या वो स्वैप मशीन रखी हुई है, हम अपने आप को मैनेज करते हैं वहां पे। तुम्हें भी फॉरेक्स में अपने आप को मैनेज करना है। जिंदगी के हर मरहले में तुम अपने आप को मैनेज कर लेते हो, फॉरेक्स ट्रेडिंग में क्यों भूल जाते हो आके मैनेजमेंट? कहां चला जाता है आपका डिसिप्लिन? तो ये भाइयों एक लॉस करने की बड़ी वजह होती है फॉरेक्स ट्रेडिंग में। मनी मैनेजमेंट को इग्नोर करना, इसकी पावर को अंडर एस्टिमेट करना। और मनी मैनेजमेंट के बारे में मैंने आपको तुक्के लगा के भी बताया था कि अगर मनी मैनेजमेंट के रूल को फॉलो करोगे, तुक्का ट्रेडिंग भी करोगे, तो एट द मंथ, एंड ऑफ द मंथ, एट द मंथ ऑफ द एट द एंड ऑफ द वीक आप प्रॉफिट में होंगे। और एंड पे मैं इंशाल्लाह साबित भी करूंगा वो चीज। तो मनी मैनेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है, इसकी अहमियत को जितना भी उछाला जाए ये कम है, और जो इसको इग्नोर करते हैं वो हमेशा लॉस ही करते रहेंगे। ये एक छोटा सा उदाहरण है, छोटा सा एग्जांपल है। अगर तुम 5% गेन करते हो, अगर $100 इन्वेस्ट करते हो, तो क्या होगा? एक भाई ने अभी ग्रुप में पोस्ट किया था, मुझे याद नहीं क्या नाम है, तो जी $100-200 वाले भी के लिए कोई भी प्लान दें। तो मैंने कहा ये लें जी, ये फेसबुक से ही मैंने लिया है, एक बंदे ने पोस्ट किया था और इतने उसने कितनी मेहनत की, और ये क्यों कर हो पाएगा? आपका $100 क्यों जो है वो सिर्फ 6 मंथ के अंदर $50,000 में कन्वर्ट हो जाएगा, जस्ट बिकॉज ऑफ डिसिप्लिन, जस्ट बिकॉज ऑफ मनी मैनेजमेंट। बस आप लोग चाहते हो कि एक ही दिन में आपका अकाउंट डबल हो जाए, और यहां पे देखें, कहीं पे भी मैंने इतनी वेबसाइट सर्च की हैं, मैंने इतने आर्टिकल्स पढ़े हैं, इतनी वीडियोस देखे हैं, इतनी बुक्स पढ़ी हैं, आज तक मैंने कहीं पे भी डबल का या हाफ डबल का, 3 गुना का कंसेप्ट पढ़ा ही नहीं है। जितने भी प्रोफेशनल ट्रेडर हैं हमेशा वो मनी मैनेजमेंट के रूल को साथ लेके चलते हैं। आप इसको कॉपी करके रख लें तो मे भी आपका माइंड बन जाए, तो थोड़ा सा डिसिप्लिन के साथ इसके ऊपर भी काम कर लेना थोड़ा सा, यानी कि मनी मैनेजमेंट के रूल को फॉलो करते हुए आप अगर 5% रिस्क ले रहे हैं तो ऑफ कोर्स 5 या 10% गेन भी तो करेंगे ना। अगर मैं अपने अकाउंट का 5% रिस्क ले रहा हूं तो मतलब क्या है, मुझे $5 का रिस्क है, $100 मैंने इन्वेस्ट किया है, और इसका मतलब यह है कि मुझे $5 का रिस्क है। तो अगर मैं डेली $5 लॉस करूं तो मुझे कितने दिन लगेंगे अकाउंट वॉश करते करते? मुझे कम से कम 20 दिन लगेंगे अकाउंट वॉश करते करते, अगर मैं डेली $5 लॉस करूं तो। और ऐसा होता नहीं है। अगर आप मनी मैनेजमेंट के रूल फॉलो करते हैं तो ये जो प्लान है ये 252 डेज का है, 452 डेज में पूरा कर लो, खैर है, लेकिन पूरा हो जाएगा, ये पॉसिबल है, ऐसा कुछ नहीं है। इससे भी अच्छे अच्छे प्लान है, लेकिन आप मनी मैनेजमेंट के रूल्स को या मनी मैनेजमेंट को अंडर एस्टिमेट ना करें, और जो अंडर एस्टिमेट करते हैं वो ही लॉस करते हैं, और ये लॉस करने की एक सबसे बड़ी वजह है पेशेंस। हमारे इस्लाम में है
اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو ہم کیوں نہیں صبر کرتے؟ فوریکس ٹریڈنگ میں کیا اللہ ہمارے ساتھ نہیں ہوئے گا؟ یہ بزنس ہے، لیکن اس میں بھی ہم اللہ کی مدد کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے. جو ہمارا دین ہے، ہمارا مذہب ہے، ہمارا یقین ہے. سو اللہ بھی اگر صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے تو کیوں نہ میں ہی صبر کر لوں؟ اگر میں صبر کرتا ہوں کامیاب نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کا قرآن کہہ رہا ہے تو غلط تو نہیں نہ کہہ رہا. تو بھائی صبر بہت زیادہ ضروری ہے، جو کہ ہم میں ختم ہو چکا ہے. میں نے یہاں پہ قرآن کی یا حدیث کیوں اسلامک کیوں کوٹیشن دے رہا ہوں آج؟ اس لیے دے رہا ہوں کہ چلو یار تمہیں میری باتیں سمجھ نہیں آ رہی، تمہیں فوریکس میں نقصان سے بچانے کے لیے میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں، تو آپ اس طریقے سے سمجھ لو. ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ تمہیں گارنٹی دے رہا ہے کہ اگر تم صبر کرتے ہو تو میں تمہارے ساتھ ہوں. تو پھر اللہ تعالیٰ کی گارنٹی سے بڑھ کے اور گارنٹی کیا ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے؟ تو بھائی فوریکس میں صبر بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ میں اب آپ کو فوریکس کی ایگزامپل دینے پہ آؤں تو بہت زیادہ ایگزامپل دے سکتا ہوں. چلو میں ایک دو دے بھی دیتا ہوں. آپ یہ نہ کہ یہ سر صرف بات کر رہے تھے. لائک دیکھو، آپ ایک ٹریڈ لگاتے ہو، وہ لاس میں چلی جاتی ہے، آپ ویٹ کرتے ہو کب پروفٹ میں آئے، کب ہوتا جو یہی ہے، ہم کرتے بھی یہی ہیں، ویٹ کرتے کب پروفٹ میں آئے، کب پروفٹ میں آئے. مسلح پکڑ کے بیٹھ گئے، تسمیاں پکڑ کے بیٹھ گئے، مسجد میں جا رہے ہیں، نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، وہ اللہ اللہ کر کے دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ پروفٹ میں آ جائے، یا اللہ پروفٹ میں آ جائے. اور وہ پروفٹ میں آتی ہے، کہتے ہیں یا اللہ پروفٹ میں ایک دفعہ آ جائے میں اسی ٹائم کلوز کر دوں گا، 0-0 ہو جائے میں اسی ٹائم کلوز کر دوں گا. اگر وہ لوس زیادہ ہو رہا ہو، لائک وہ لوس ہو رہا ہوتا ہے $500، تو آپ کہتے ہیں یار اللہ تعالیٰ صرف یہ $100 لاس پہ آ جائے تو $100 کا نقصان میں برداشت کر لوں گا، $100 پہ کلوز کر دوں گا. جب 100 پہ آتی ہے کہتے ہیں تھوڑا سا اور نیچے آ جائے، اتنا نیچے آئی ہے تو تب بھی تو صبر کرتے ہیں نا. جب آپ کی ٹریڈ پروفٹ میں جا رہی ہوتی ہے تب آپ کیوں نہیں صبر کرتے؟ تب بھی صبر کرنا ہے. ہم لوگ کرتے ہی ہیں کہ جب لاس میں ٹریڈ جاتی ہے تب صبر کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور جب پروفٹ میں جاتی ہے تب ہم صبر کرتے ہی نہیں ہیں اور فوراً کلوز کرنے کی کرتے ہیں. وہ لاسٹ ویبینر میں ہم نے پتا وہ ٹریڈز لگائی ہوئی تھی 2، تو کس طرح مارکیٹ بار بار اوپر نیچے، اور ہمارا دل کہہ رہا تھا کاٹ دیں کاٹ دیں کاٹ دیں. تو میں نے آپ کو کہا تھا بھائی کہ اس کو بند کر دیں. اس لیے کہا تھا بھائی کہ آپ لوگوں میں صبر آ جائے کسی طریقے سے. ہم لوگوں میں صبر نہیں ہے. تو بھائی اس کو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھو، انسانی پوائنٹ آف ویو سے دیکھو، ایز اے بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھو، جس مرضی پوائنٹ آف ویو سے دیکھو تو صبر آپ کے لیے فائدہ ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو گارنٹی دے رہے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، تم صبر کر لو. صبر صرف یہ نہیں ہے کہ ٹریڈ لگا دی اور آپ صبر کرنا ہے، ٹریڈ لگانے سے پہلے بھی صبر کرنا ہے. ہوتا یہ ہے ہم لوگ ٹریڈ جب نہیں نہ ملتی اتاولے ہوتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں کون سی چیز اندر سے کاٹ رہی ہوتی ہے. ٹریڈ لگاؤ فٹافٹ، ٹریڈ لگاؤ. پی سی پہ بیٹھ گئے ہیں یا لیپ ٹاپ پہ بیٹھ گئے ہیں تو اب ٹریڈ لگانی ہے. حدیث ہو گئی ہے یہ. ہمیں کچھ چمونے لڑ رہے ہوتے ہیں پتہ نہیں. میرا صرف کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کوئی پیٹرن نہیں مل رہا، ٹریڈ نہیں مل رہی، سمجھ نہیں آ رہی مارکیٹ کی، تو مارکیٹ سے دور رہو، لوگوں کا تماشا دیکھو، کوشش کرو دوسرے لوگوں کو بھی سمجھاؤ کہ بھائی ابھی کنڈیشن اچھی نہیں ہے، ابھی مارکیٹ میں نہ گھسو. یہ دیکھو آگے چل کے اتنی ڈینجرس نیوز آنے والی ہے، یا یہ دیکھو مارکیٹ کتنی سلو ہے، ابھی اس پیئر پہ ٹریڈ لگانا ایسے ہی بیوقوفی ہے، مارکیٹ سائیڈ وے ہے. لیکن نہیں، ہم لوگ کہتے ہیں جی اب ہم پی سی پہ بیٹھے ہیں تو کوئی نہ کوئی ٹریڈ کریں گے ہی کریں گے.
اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا، اور ایسے لوگ بزنس میں بھی کامیاب نہیں ہوتے. سو پلیز صبر جو ہے نا یہ ضروری ہے. میں نے دیکھا بہت زیادہ بڑے بڑے ٹریڈرز نے اپنے اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ شیئر کی ہوئی ہیں فیس بک پہ، ٹھیک ہے، اور اپنی ویب سائٹ پہ لگائی ہوئی ہیں. کہیں پہ بھی ٹیک پروفٹ سٹاپ لاس کا کنسپٹ ہی نہیں ہوتا. لگے ضرور ہوتے ہیں، ہٹ ہی نہیں ہونے دیتے، پہلے کراس کر دیتے ہیں. سٹاپ لاس اور ٹی پی کا ہٹ ہونا بھی بہت ضروری ہے، اور آج ہم اس کے اوپر بھی آگے چل کے بات کریں گے. ایموشنل ٹریڈنگ، ہوئے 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 ہوئے، یہ بڑی ظالم چیز ہے، کتی چیز ہے. لائک یہ ان لوگوں کے لیے ہے غلط چیز جو لوگ ڈسپلن کے بغیر، منی مینجمنٹ کے رول کے بغیر اور وغیرہ وغیرہ. یہ بھی ایک لوس کرنے کی وجہ ہے. اناڑی ٹریڈر اس کی وجہ سے لوس کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہوئے گا. تو اناڑی ٹریڈر اس میں لوس اس طرح کرتے ہیں، ایک سٹاپ لاس ہٹ ہوا تو اسی ٹائم اپنا لاس ریکور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر سٹاپ لاس ہٹ ہونے کے قریب آئے تو سٹاپ لاس اوپر کرتے جائیں، یا نیچے آ جائے گی مارکیٹ، واپس اوپر کرتے جاتے ہیں، اوپر کرتے جاتے ہیں انٹل ان کو مارجن کال آ جاتی ہے. تو یہ ایک ایموشنل ٹریڈنگ کے زمرے میں آتا ہے. آپ مارکیٹ کے پوائنٹ آف ویو کیوں نہیں دیکھ رہے؟ آپ دیکھو اپنے ڈسپلن، اپنے رولز، منی مینجمنٹ، اپنی پلاننگ وغیرہ سب کچھ گئی بھاڑ میں، اور آپ لوگ صرف اور صرف غصے میں ٹریڈنگ کر رہے ہو. اور یہ دیکھیں یہ کالا سا بندہ میری طرف کیسے گھور گھور کے اوپر دیکھ رہا ہے، مجھے بددعائیں دے رہا ہے ہاتھ اٹھا اٹھا کے. غلطی اس کی اپنی ہے، میرا تو کوئی قصور نہیں ہے. کیوں لیتا ہے یہ مارکیٹ کے ساتھ پنگا؟ سو اٹس اے پارٹ آف جوک. لیکن یہ ہے کہ آپ اس کنڈیشن میں آئے ہی نا. کتنی خوبصورت مثال دی آپ کو کہ 10 دفعہ سکہ اچھال لو، ٹریڈنگ لگا لو اور رزلٹ دیکھ لو. ابھی میں رزلٹ دکھاؤں گا، ابھی آپ کو ایک اسٹوڈنٹ نے کیا ہے. ابھی اس سے بیٹر میں آپ کو کیا ایگزامپلز دوں؟ ایموشنل ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو لوگ فورکس میں، بزنس میں ایموشنل ہوتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے. انرجیٹک ہونا چاہیے آپ کو، اگریسو ہونا چاہیے، وہ ایک علیحدہ زمرے میں آتے ہیں. لیکن ایموشنل ہو جانا، تھوڑے سے لوش سے دل برداشتہ ہو جانا، ٹریڈنگ چھوڑ دینا، اپنا کمپیوٹر توڑ دینا، اور اس کے علاوہ اپنے تھوڑا سا نقصان ہونے کے بعد اپنا سارا بیلنس ضائع کر دینا، ٹھیک ہے. یہ کہا کہ ایسے لوگ کرتے ہیں، اور میں نے خود دیکھا ہوا ہے. آپ کی مرضی نہیں ہوئی پوری، آپ ایموشنل ہو گئے ہیں جی. اور ایموشنل کا میں نے اس لیے یہاں پہ آیا نہیں کہ یہ سب باتیں بتانی، یہ تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی ہوئی ہیں. کچھ لوگ ایسے خبیث ہوتے ہیں، وہ اپنا لاس کرنے کے بعد وہ ان کو ایموشنل ایک دھچکا لگتا ہے، اور وہ کہتے ہیں میں اب اس کا بھی لاس کرواؤں گا، اس کا بھی کرواؤں گا. وہ پھر دوسرے لوگوں کو بھی لاس کی طرف لے آتے ہیں. الگ الگ قسم کے گندے گندے انڈیکیٹر دیں گے ان کو، ٹھیک ہے. الگ الگ قسم کے ان کو سگنلز وغیرہ پرووائڈ کریں گے، کہیں گے یہ روبوٹ بائی کر لو، یہ کر لو، وہ کر لو. اور میں نے خود دیکھا ہوا ہے، ایون میرے ساتھ خود ہو چکا ہے. ایک بندے سے میری دوستی ہو گئی، تو جب ڈیپتھ میں گیا تو پتا چلا جناب اس بندے نے لاس کیا ہے، اور کافی کیا ہے، اور اپنا کمپیوٹر بھی توڑ دیا اس نے ایک ٹائم پہ. اور اب یہ جو فورکس ٹریڈنگ کم کرتے ہیں، یہ اب اپنا بدلہ ان سے اتارتا ہے، اور ان کو بھی یہ اسی نہج پہ لے آتا ہے. تو ایموشنل آپ لوگ نہیں ہوں گے، اور نہ ہی آپ کو ہونا چاہیے. یہ ہمارا بزنس ہے، اور اس کے اوپر ہم ٹوٹل کیلکولیشن کی بیس پہ چلیں گے. نہ تو ایموشنل ہم نے ہونا ہے، اور نہ اپنے ایموشنلز کو یہاں پہ لے کے آنا ہے. وہ جو ہمارے ایموشنز ہیں ان کو اپنے بیوی بچوں، اپنے بھائی بہن اور اپنے دوستوں کے لیے رکھنا ہے. اس میں یہ دیکھیں، میں آپ کو ایک صاف صاف بات بتاؤں، ایموشنلی بلیک میل یا ایموشنلی کسی کو ٹریک آؤٹ کرنا، یا ایموشنلی ٹریڈنگ کرنا، یا ایموشنلی بات، یہ سب کچھ ریلیشن شپ میں ہوتا ہے. اور ریلیشن شپ کی خوبی یہ ہے کہ اس میں کیلکولیشن نہیں ہوتی.
آپ کے بھائی بہن دوست، آپ ان کے ساتھ حساب کتاب نہیں رکھتے، اور فورکس کے ساتھ تو ہمارا جو ہے وہ حساب کتاب کا جوڑ ہے، تو ہم فورکس کے ساتھ ایموشنز کو اٹیچ نہیں کر سکتے. سوری، وہ بچپن کے دن آپ کو یاد ہوں گے جب ہم لڑتے تھے جھگڑتے تھے، تھوڑی دیر کے لیے حساب کتاب کرتے تھے کہ تم نے مجھے یہ چیز نہیں دی، میں نے بھی تمہیں نہیں دینی، 8 گھنٹے بعد 10 منٹ بعد پھر وہی ہم سب کٹھے. تو یہ ریلیشن شپس میں ایموشنز ہوتے ہیں، بزنس میں ایموشن اس کا کوئی کام نہیں ہے. اس کو سائڈ پہ رکھ کے آیا کرو جب بھی فورکس ٹریڈنگ اوپن کیا کرو. اور اگر اپنے ایموشنز پہ کنٹرول نہیں ہوتا تو کچھ رولز بناؤ کہ ٹریڈ لگا کے میں پی سی بند کر دوں گا، میں باہر کھیلنے چلا جاؤں گا، میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیزی ہو جاؤں گا، سیکٹرا اگر فیمیل ہے تو میں ہنڈیا پکاؤں گی، کوکنگ کروں گی، اپنے بچوں کا خیال رکھوں گی، وٹ ایور، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ باتیں کروں گی، سہیلیوں کے ساتھ چلی جاؤں گی، لیکن میں کمپیوٹر کو نہیں دیکھوں گی ایک ٹریڈ لگانے کے بعد. اس کا میں نے سولوشن نکال دیا ہوا جو بھی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس طریقے سے آپ ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. وہی جو لاسٹ ایموشن کے ساتھ ذکر کر رہا تھا، انڈیکیٹرز، فضول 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 قسم کے آپ انڈیکیٹر دھڑا دھڑ یوز کرتے ہیں، اور یہ سارے انڈیکیٹر اے ٹو زیڈ لوگوں نے اپنے مطلب کے لیے بنائے ہوتے ہیں. آپ پوچھیں سر جی ایک انڈیکیٹر فری پڑا ہوا ہے مارکیٹ میں، اس کا کسی کے ساتھ کیا مطلب ہے؟ وہ انڈیکیٹر ایسے تو نہیں نکلا، وہ تو کسی نے سیل کرنے کے لیے بنایا ہوگا، اور کسی نے سیل کیا اور چلتا چلتا آپ کے ساتھ فری مل گیا آپ کو. یہاں وہ انڈیکیٹر جو عام کر رہے ہیں لوگ، وہ لوگ ہیں جو لوگ چاہتے ہیں کہ تم سب لوگ ٹریڈنگ کی طرف آؤ، اور وہ تمہیں ایک بہانہ دینا چاہ رہے ہیں کہ یہاں سے بائی کرو، یہاں سے سیل کرو. آپ نے اکثر اور بیشتر انڈیکیٹر دیکھے ہوئیں گے، اور ان کے جو ہسٹری میں رزلٹ بڑے کمال کے آتا ہے، جس طرح یہ ہمارے سامنے ایک اسکرین شاٹ ہے جس میں رزلٹ بڑے کمال کے ہیں. جہاں سے اس نے بولا سیل، وہاں سے سیل ہونا سٹارٹ ہو گیا، جہاں سے اس نے کہا بائے ہونا سٹارٹ ہو گیا. واہ جی واہ، واہ جی واہ، واہ جی واہ. ایسا سب ان کی ہسٹریز میں ہوتا ہے. یہ لائیو اکاؤنٹس پہ جب آپ ٹریڈنگ کرتے ہیں، آپ کے اکاؤنٹ اچھے خاصے بڑے مزیدار قسم کے واش ہوتے ہیں، بیکاز ان کے ریزلٹس چینج ہوتے رہتے ہیں. مثلا یہاں پہ اس نے کہہ دیا نا کہ سیل ہوگا، تو وہ سیل نہیں ہوا، وہ آگے چل کے یہاں سے سیل ہوا. تو اس نے سمپل اٹھانا ہے، اس کی فنکشنالٹی میں موجود ہے، اس نے یہ سیل کا سگنل یہاں سے اٹھا کے نا، یہاں سے ریموو کر کے اور یہاں پہ لکھ دینا ہے، یہاں سے اس نے ریموو کر دینا ہے. تو جب ہم نے ہسٹری میں دیکھنا ہے، ہم نے کہنا یار بڑے کمال کے ریزلٹس ہیں، لیکن آگے چل کے ہمیں جب لائیو ٹریڈنگ کریں گے تو لگ پاتے جانے ہیں. اور ویسے بھی انڈیکیٹرز مشینیں ہیں، انسان نہیں. جو ہم نے سینٹیمنٹ انالیسس کر لینے ہیں، ٹیکنیکل انالیسس کر لینے ہیں، خوبیاں دیکھ لینی، خامیاں دیکھ لینی، وہ یہ نہیں کر سکتے. اس کو ہم اپنے بینیفٹس کے لیے یوز کر سکتے ہیں. لائک موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں تو ہم رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ انڈیکیٹر آن کرتے ہیں، بتیاں تو وہ ہم کرتے ہیں آن، آٹومیٹکلی آن نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، تو ہم اپنے بینیفٹس کے لیے ان کو یوز کرتے ہیں، ان کو بھی ہم اپنے بینیفٹس کے لیے موڈیفیکیشن کر کے یوز کر سکتے ہیں. لیکن دھڑا دھڑ انڈیکیٹرز کی جو بھرمار ہے نا، برباد کر دیتی ہے انسان کو. ایک کے بعد ایک، دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں انڈیکیٹر آپ کو ملتے جائیں گے، خربوں کے حساب سے انڈیکیٹر یہ بروکر لوگوں نے خود ہی بنا کے پھینکے ہوتے ہیں. آپ خود دیکھ لو MT4 میں کتنے انڈیکیٹر پڑے ہوئے ہیں فری، کوئی 1000 سے اوپر تو انڈیکیٹر وہاں پہ ہے. اور انڈیکیٹر تلاش کرنے نکلو تو کروڑوں انڈیکیٹر ہیں، اور تعریفیں ان کی ختم ہی نہیں ہوتی. وہ سب بروکرز نے ڈالے ہوئے ہیں کہ لوگوں کو کم از کم انڈیکیٹر کا سہارا ہو، کیونکہ لوگ لرننگ کی طرف تو آتے نہیں ہیں، سمجھ تو ہے نہیں کسی چیز کو. لوگوں کو انڈیکیٹر کا ہی جھانسا دو، یہ انڈیکیٹ کرے گا آپ کو، آپ نے جسٹ ٹریڈ کرنی ہے. اور فرقس میں جو لاس کرتے ہیں وہ بھی ایسے کرتے ہیں، ان کی بھی سوچ یہی ہوتی ہے، جسٹ انڈیکیٹر لگانا، اس نے ہمیں بتا ہی جانا بائی کرو سیل کرو کرتے جائیں گے، چلو جی ہمارا کام بن جائے گا. اور بھائی صاحب سے پوچھیں 3 مہینے بعد یا 2 ہفتے بعد کیا ہوا، تو یار سمجھ ہی نہیں آئی کون واش ہو گیا. تو یہ انڈیکیٹر اگر یوز کرنا ہے تو ایک کرو،
اس کی سائیکی کو سمجھو, وہ کیوں کام کرتا ہے, اس کی کوڈنگ کو پڑھو, اس کی فنکشنالٹی چیک کرو, کس چیز کو دیکھ کے یہ سگنل دے رہا ہے, کیسے دے رہا ہے, کیوں دے رہا ہے, کب دے رہا ہے, کہاں پہ دے رہا ہے. ان چیزوں کو جب تک تم نہیں پڑھو گے تم کامیاب نہیں ہوگے. اور ویسے بھی ہماری جو سگنل ہیں ان کو تو آپ کو ڈیپتھ میں سمجھا چکا ہوں. اوکے جی, 7واں ٹاپک ہے ہمارا, وہ ہے انویسٹمنٹ. کم انویسٹمنٹ بھی آپ کے لاس کی وجہ بن جاتی ہے, نہ کرتے کرتے بن ہی جاتی ہے. بیکاز کم انویسٹمنٹ والے زیادہ تر منی مینجمنٹ کا خیال نہیں کرتے, رولز کو فالو نہیں کرتے. کیوں؟ اب نصیر بھائی ہیں, یہ $100 ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں, یا کوئی میں ہی ہوں, کوئی فلاں رحیل نواز جٹ تھا, اس نے $100 انویسٹ کر لیا. اب $100 از نتھنگ ان فوریکس. $100 دیٹ مین از اکول ٹو 10,000 پاکستانی روپیز. ٹھیک ہے, اب جو میری نیڈ ہے, مجھے کم از کم اپنا مہینہ گزارنے کے لیے 10-15 ہزار کی ضرورت ہے. اب میں نے ٹوٹل انویسٹ 10,000 کیا ہے, تو اب اس میں سے 10-15 ہزار کیسے نکلے گا جی؟ اس کے تو یہی ہے, اکاؤنٹ کو ڈبل کرو, اور اکاؤنٹ کو ڈبل کرنے جاؤں گا تو واش ہو جائے گا. اگر میں منی مینجمنٹ کے رول کو فالو کرتا ہوں تو مجھے مہینے کی 20%, 25% ارننگ ہوئے گی, 30% ہو جائے گی. اس سے تو میرا گزارا نہیں ہوئے گا. اب 10,000 میں سے مجھے 3-4 ہزار کوئی دے تو میں کیا کروں گا؟ یہ کچھ بھی نہیں, نتھنگ, اٹس نتھنگ. مجھے تو 15-20 ہزار چاہیے پر منتھ گزارنے کے لیے. یہ میں مینگو مین کی بات کر رہا ہوں, نارمل لوگوں کی. تو بھائی لو انویسٹمنٹ بھی بہت بڑی وجہ ہے آپ کا اکاؤنٹ واش ہونے کی اور فورکس میں لاس کرنے کی. اور اس سے بھی بڑی وجہ ایک یہ ہے کہ جو ہم کماتے جاتے ہیں ہمیں ان میں سے کچھ اپنے اکاؤنٹ کو گرو اپ کرنے کے لیے بھی رکھنا چاہیے. اپنے اکاؤنٹ میں کچھ نہ کچھ ڈالتے رہنا چاہیے, نہ کہ نکالتے رہنا چاہیے. ہمیشہ اپنے اکاؤنٹ کو گرو کرو, نہ کہ خالی کرتے جاؤ. اپنے بزنس کی راس بناؤ. کبھی سنا ہوگا کسی دکاندار سے یا کسی سے, اپنے امی ابو سے یا واٹ ایور, کہ یار میری تو دکان کی راس ہی ختم ہو گئی, مطلب کہ ساری انویسٹمنٹ ہی نکل گئی, اب بزنس کرنے کا مزہ نہیں آ رہا. مطلب کہ اضافی پیسے جو رکھے ہوئے تھے وافر, نقصان سے بچنے کے لیے انویسٹمنٹ, وہ تو لگ گئے. اب بزنس کا کیا خاک مزہ آئے گا, جہاں پہ لوس ہونا ہے وہاں پہ ہو ہی جانا ہے. سو کم انویسٹمنٹ والے لوگ $10-15 چلی چور, یہ لوگ جو ہیں, اس کو میں چندی چور کہتا ہوں, ایسے لوگوں کا کوئی فیوچر نہیں ہے. تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں, نو پرابلم, $10,000 از انف. ایون 1,000 روپیز از انف. $1,000 روپیہ ڈالو بہت ہے, لیکن منی مینجمنٹ کے رول کا خیال رکھو. اپنی چادر دیکھ کے پاؤں پھیلاؤ. پھر یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے $1,000 لگایا تو مجھے 2-3 ہزار روپے منتھلی چاہیے. نہیں, آپ کو پھر 6 مہینے اس میں ری انویسٹ کرنا پڑے گا. جو کماؤ ری انویسٹ, جو کماؤ ری انویسٹ, تھوڑا تھوڑا کماؤ, اپنے اکاؤنٹ کو گرو اپ, اپنے اکاؤنٹ کو اوپر لے کے جاؤ. ایسی سوچ ہم لوگوں کی ہے نہیں. جو بھی فورکس میں آتا ہے وہ اس کو بس یہی ہے کہ اس کے آگے بس ڈالر کے نشان چل رہے ہوتے ہیں. دیٹس اے بگ ریزن کہ سب لوگ یہاں پہ آ کے پیسہ دے کے جاتے ہیں, لے کے کوئی نہیں جاتا. جب تم لوگوں نے انویسٹمنٹ کرنی ہے, اچھی کرنی ہے انویسٹمنٹ, بہت اچھی انویسٹمنٹ کرنی ہے, اور کم از کم 6 منتھ نکالنے کا سوچنا بھی نہیں. لائک اگر فرض کرو تم نے 1,00,000 روپیہ انویسٹ کیا ہے تو تمہارا 20-25% 20,000 روپیہ بن رہا ہے, تو اس کو بھی نکالو نا, اس کو اس کے اندر گرو کرو. جتنا زیادہ اس کو زیادہ گرو کرتے جاؤ گے تمہارے اکاؤنٹ کی راس بنے گی اور رسک کم سے کم ہوتا جائے گا, اور آپ کا جو پروفٹ کی ریشو ہے وہ زیادہ, اور ایون آپ 50% ری انویسٹ کر لو. لائک تم 20,000 کما رہے ہو, 10,000 نکالو, 10,000 انویسٹ کر لو, تب بھی 6 منتھ بعد جا کے تمہاری ایسی کنڈیشن ہوئے گی, 6 ماہ بعد کہ تم پھر اپنے منتھلی اپنے گھر کے خرچے کو ڈیپینڈ کر سکتے ہو فورکس کے اوپر. وہ کیسے؟ بیکاز تم منی مینجمنٹ کے رول کو فالو کر کے تمہیں 6 مہینے ہو گئے ہیں,
वीक में 7 दिन, मंथ में 25 दिन या 20 दिन आप ट्रेडिंग कर रहे हो, ऑसम। और आपको 6 महीने में आप अच्छे खासे वेल ट्रेन हो जाओगे और आपके अंदर डिसिप्लिन कूट कूट के भर जाएगा और फिर आप इंशाल्लाह मास्टर हो जाओगे इस काम। और जिसको कहते हैं ना एक्सपीरियंस आपके अंदर वो आ जाएगा, फिर लॉस के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। 99% लोगों की तो वजह ये होती है, प्लानिंग कोई होती नहीं है। आते हैं $100 डाला जी, टेस्टिंग कर रहे हैं, लॉस कर दिया, या ये तो काम ही गंदा है। $1000 डाला, किसी के कहने पे डाल दिया, इंडिकेटर कोई फॉलो कर लिया या वट एवर, ये वो वगैरह वगैरह, चलो जी वेस्ट। एज यू नो IMX का डीलर इन पाकिस्तान, आल्सो IM एक्सचेंजर। तो मेरे पास जब भी कोई डॉलर लेने आता है, मेरे अंदर एक बड़ी बुरी आदत मैं समझता हूं वो ये है कि जब भी कोई मुझसे डॉलर लेने आता है ना, तो मैं कहता हूं भाई क्या करने हैं आपने। बड़ी मेरी आदत है ये, मेरे अंदर क्यों, बस जानने की चाहत है हर दफा। तो पूछता हूँ भाई आपने क्या करने हैं पैसे ये, तो भाई मैंने फॉरेक्स ट्रेडिंग में लगाने हैं, या भाई मैं फलां बिजनेस करने लगा हूं उसके लिए चाहिए फलां। तो मैं, और कोई बंदा गलत जगह पे पैसे लगा रहा हो तो मैं उसको फौरन कह देता हूँ भाई ना लगाना, ये स्कैम है, ये फ्रॉड है। अगर कोई फॉरेक्स ट्रेडिंग में पैसे लगा रहा हो, लाइक होता ऐसे ही कि लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए मेरे पास डॉलर लेने के लिए आते हैं, तो मैं इनको पूछता हूँ भाई आपका प्लान क्या है, तो कहते हैं व्हाट इज प्लान, वो क्या होता है। मैं कहता हूं भाई मतलब कि आपका फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लान क्या है, यानी कि आपका इरादा क्या है, कैसे ट्रेडिंग करोगे। सर जी वो क्या होता है, तो सर जी मुझे नहीं पता, मुझे आप डॉलर दे दें बस। मैं कहता हूं भाई माइंड ना करें प्लीज, मुझे बताएं मतलब कि आप ट्रेडिंग कैसे करेंगे। बस जी बाय करेंगे, बड़ी करेंसी को बाय कर लेंगे, छोटी को सेल कर देंगे। बाय जब मार्केट ऊपर जा रही होगी हम बाय कर लेंगे, जब नीचे आएगी सेल कर लेंगे, बड़ा प्रॉफिट है इसमें। मेरा दोस्त कहता था उसने इतने पैसे कमा लिए, ये हो गया वो हो गया। आप जी हम बस डॉलर सेंड कर दे, कितने पैसे सेंड करने हमें बता दे बस, कहां पे सेंड करने। लाइक ये मेंटालिटी है लोगों की। तो मुझे जो काले आती हैं डेली की, कोई 150 तो आती ही होंगी। मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, मेरे घर वाले सारे तंग हैं मेरे से, कितनी काले आती हैं। तो जो काले आती हैं उनसे मैं पूछता हूँ, गपशप करता हूँ। समटाइम मैं भी बड़ा तंग आता हूँ, मोबाइल बंद कर देता हूँ कभी कभी, या कभी कभी वट एवर। कभी कभी तो कॉल सुनता ही नहीं, उतना दिमाग खराब हो जाता है। तो पूछ पूछ के डिसहार्ड हो जाता हूँ, लोगों की परेशानी अपने सर ले लेता हूँ। लाइक एक बंदे ने 2 लाख इन्वेस्ट कर लिया, अब उसने तो $2 लाख ले लिए, मुझे भी अच्छा खासा कमीशन मिल गया। मुझे टेंशन लगी कि इस बंदे को आता जाता कख नहीं है, इसने पैसे वेस्ट कर लेने हैं। और फिर मैं सोचता हूँ यार ये पैसे मुझे मिल जाए तो क्या हो, वाह वाह। ये जो वेस्ट कर रहा है तो मुझे ही मिल जाए, लाइक किसी के काम आ जाए, ये सोच होती है। टेंशन हो जाती है मुझे। वो अगला बंदा बात सुन नहीं रहा होता, वो कहता है यार ये इस बंदे को पता नहीं क्या लालच है, ये बंदा है ड्रामेबाज, बीच में अभी घुस रहा है हमारी स्टोरी के बीच में। सीधे सीधे डॉलर दे, पैसे ले, अपने काम कर, साइड पे हो जाए। उन लोगों के अंदर ऐसी आंखों के ऊपर खुमार छाया होता है डॉलरों का, ऐसा उन्होंने उसको किसी ने मतलब कि ऐसा किसी ने जाल बुना होता है, और ऐसा उसके ऊपर किसी ने तावीज किया होता है कि वो सुनता ही आप सुन हैरान हो रहे होंगे कि सर आप किस तरह की बातें कर रहे हैं आज। ये मैं रियलिटी सुना रहा हूं आपको, 99% लोग ऐसे करते हैं। ठीक है, तो ये ठीक है, प्लानिंग बहुत जरूरी है भाई, कि ये मैं $1000 लगा रहा हूं, मेरे एक मंथ का ये वीकली ये टारगेट है, मंथली ये टारगेट है, ईयरली ये टारगेट है। और इस $1000 को अगर मैं लॉस करता जाऊं तो कितने दिन चला लूंगा मैं। अगर मैं मुसलसल लॉस करता जाऊं तो मैं क्या करूंगा, मैं कितने दिन चलाऊंगा, वगैरह वगैरह वगैरह, सारा कुछ पता होना चाहिए आपको पहले ही, इन्वेस्ट करने से पहले ही। ठीक है, माइंड वॉश का तो मुझे नहीं पता नसीर भाई, लेकिन ब्रेन वॉश का मुझे पता है। ओके जी, डिसिप्लिन, ये नामा है, 9वीं कंडीशन है
या नामी वजह है कि आप क्यों लॉस करते हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग में। अब जिसको फॉरेक्स ट्रेडिंग आती नहीं है उसका तो इससे लेना देना ही नहीं है ना, ठीक है। और जो बेचारा अनाड़ी ट्रेडर है उसका भी इससे कोई लेना देना नहीं है, इसका लेना देना है आप लोगों से। इसको बोलते हैं पढ़े लिखे गधों जो डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करते। और मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मेरे बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स पढ़े लिखे गधे हैं। आई एम रियली सॉरी टू से, माइंड ना कीजिएगा, लेकिन ये जो डिसिप्लिन को फॉलो नहीं ना करते उनको कहते हैं हम पढ़े लिखे गधे। स्कूल में हमें टीचर कहते थे, ठीक है, जब भी हम कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में कोई बुरी हरकत करते थे या ऐसी हरकत जो एक पढ़े लिखे लड़के को जेब नहीं देती, तो वो हमें हमारे उस्ताद कहा करते थे। तो भाई ये कंडीशन आप लोगों के पास, ये रूल आप लोगों पे लगता है। ये अनाड़ी ट्रेडर का तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है ना, या वो बेचारे उनको तो क्या पता क्या फॉरेक्स ट्रेडिंग क्या प्लानिंग, तो इसका ताल्लुक डायरेक्ट आपसे है। अब मैं आपसे मुखातिब हूं, ये जो कंडीशन है ये डायरेक्ट आप लोगों पे लागू होती है जो मेरे से कोर्स कर रहे हैं। प्लीज खुदा का वास्ता है, मेरी अल्लाह से दुआ है और मेरी चाहत है कि मेरे स्टूडेंट में से अल्लाह करे कोई भी पढ़ा लिखा गधा ना हो, ठीक है। मेरी ये दुआ है, मेरी ये खुदा से दुआ है, आप लोगों से इल्तिजा है, मैं आपको वास्ता देता हूं कि यार जो पढ़ते हो ना उसके ऊपर जो है मनोवन बुरा उतरना है, या जो डिसिप्लिन आपको मैं सिखा रहा हूं इसके ऊपर रहना यार आपने कम से कम, क्योंकि इसका दूसरे किसी बंदे के साथ ताल्लुक नहीं है, इसके सिर्फ आप लोगों के साथ ताल्लुक है डायरेक्ट, ठीक है। बिकॉज मैं आपको डिसिप्लिन सिखा रहा हूं और ये मेरी तकरीरें करते करते आज कोई एक दिन नहीं, आज 2 महीने हो गए हैं आपको समझा रहा हूं, ठीक है। तो भाई इसका डायरेक्ट आप लोगों के साथ ताल्लुक है। फॉरेक्स में डिसिप्लिन होता क्या है? अब आप ये भी पूछेंगे सर व्हाट इज द डिसिप्लिन फॉरेक्स ट्रेडिंग। फॉरेक्स में डिसिप्लिन भी आम जिंदगी वाला डिसिप्लिन ही है। यहां पे आके हम जो है बेतहजीब हो जाते हैं, और फॉरेक्स ट्रेडिंग में जब हम आते हैं तो सारा कुछ भूल जाते हैं, जो कुछ पढ़ा है उसको भी भूल जाते हैं, अपने मैनर्स को साइड पे रख देते हैं हम लोग, और फिर मार्केट को गलत नजरों से देखते हैं। गलत नजरों का मतलब समझ रहे हैं ना आप, वही है जिस तरह आप बाहर लड़कियां गुजर रही होती है ना उनको देख रहे होते हैं ना, वही है। मार्केट को भी आप सिर्फ नोटों की नजर से देख रहे होते हैं और वहां पे आप सब कुछ भूल जाते हैं, ना कुछ आप में मैनर रहते हैं, ना आपको मार्केट को जो देखने वाली आपकी आंख है ना वही बदल जाती है। यहां से मेरी ये मुराद है। मूविंग एवरेज सीखा, कैंडलस्टिक सीखा, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सीखा, माना कि हमें किसी एक चीज के ऊपर डिपेंड नहीं रहना, लेकिन हमें देखना तो सबको है ना। यहां पे हम ये छोड़ देते हैं, ठीक है। और फिर हम कोई एक पॉइंट पकड़ के उसको अपने माइंड में बिठा देते हैं और ट्रेड लगा देते हैं। वहां पे ना मनी मैनेजमेंट का, ना प्लान का, किसी चीज को मलहूज़ खातर नहीं रखते हम, और बदतहजीबी करते हैं ऐसी फॉरेक्स के साथ, अपने अकाउंट के साथ, के देखने वाले को शर्म ही आ जाए। ब्रोकर भी बैठ के कहीं हंसता ही होएगा, ठीक है। ऐसी ऐसी हम बदतहजीबी करते हैं और डिसिप्लिन नाम की कोई चीज हमें नजर नहीं आती। भाइयों, जो एक प्रोफेशनल फॉरेक्स ट्रेडर होता है ना, वो घात लगा के बैठा होता है। कभी भी वो आते ही मार्केट में धड़म धाड़ ढा शुरू नहीं हो जाता, आता ही नहीं। एक एक ट्रेड को आपको हफ्ता हफ्ता लगा के देखना पड़ेगा, उसको पहले ही वेट करना पड़ेगा, और उसके ब्रेकआउट का या उसकी स्विंग का या उसके जो भी आप
चाहते हैं, जिस तरह की आपकी मर्जी है उस डायरेक्शन में आने का, आपको वेट करना पड़ेगा पूरे डिसिप्लिन के साथ। फौजियों वाला डिसिप्लिन आपको अपनाना पड़ेगा फॉरेक्स ट्रेडिंग में अगर आपको कामयाब होना है। यार अगर आप में डिसिप्लिन नहीं है ना, आप में और अनरी ट्रेडर में कोई फर्क नहीं है। तो इसीलिए हम इसको कहते हैं पढ़ा लिखा गधा। तो एक तो बेचारा है ही गधा ना, वो तो आया, पैसे लगाया, अकाउंट वॉश करवा के चला गया, उसको हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन एक तो पढ़ा लिखा है और फिर वो अपना अकाउंट वॉश, अब $100 लगा के भी अगर वो 2 दिन में अकाउंट वॉश कर जाए तो उसको मैं तो पढ़ा लिखा गधा कहूंगा ही, क्योंकि कम से कम उसको 20 दिन लगने ही चाहिए। अगर 5% का भी रिस्क लेता है वो तो 1 महीना तो कम से कम गुजारना चाहिए ही उसको। तो आई थिंक सो अल्लाह करे कि मेरे स्टूडेंट में से कोई ऐसा स्टूडेंट ना हो, अल्लाह करे आपको मेरी बात समझ में आ जाए। लेकिन उम्मीद पे दुनिया कामयाबी, मैं आपसे उम्मीद रखता हूँ। लास्ट हमारी जो वजह है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो इंप्लीमेंट करना। तुम लोग सब मेरी बातें सुन लेते हो, समझ लेते हो, वाह वाह कर देते हो, मुझे बड़ा मजा आता है, मैं सुकून की नींद सो जाता हूं, लेकिन तुम लोगों में इंप्लीमेंट नाम की कोई चीज नहीं है। और ये बात याद रखो, 3 मंथ जो आपने स्टडी की है वो बेकार है, वो पढ़े लिखे गधों वाली साहब हो जाए ना जब आप इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। अगर आप इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो यू आर नथिंग, यू आर फायर, लॉस ही करना है आपने। अब मैं तो किसी तहजीब के दायरे से बाहर नहीं हो सकता, लेकिन ये बात बड़े दर्द दिल के साथ कह रहा हूं आपको कि आप किसी तरीके से समझ जाएं कि इंप्लीमेंट इज मोस्ट इंपोर्टेंट इंडिकेटर फॉर यू एट दिस टाइम, बिकॉज इंडिकेटर ये बहुत ही जरूरी है आपके लिए, बिकॉज आपने सीख बहुत कुछ ली है। इट्स टाइम टू नो इंप्लीमेंट। अब जितना इंप्लीमेंट करते जाओगे उतना माइंड खुलता जाएगा, इंप्लीमेंट नहीं करोगे तो माइंड नहीं खुलेगा। तो इंप्लीमेंट आपको बहुत ज्यादा जरूरी है करना, ठीक है। अब आपको 100 सीढ़ियां दी दी हैं, अब उसको ऊपर आपने पांव रख के ऊपर चढ़ना, आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर दिया, ठीक है। जो जो मैं कर सकता था, और आगे भी लाइफ टाइम गारंटीड आपका टीचर रहूंगा और आप मेरे स्टूडेंट रहेंगे, नई नई चीजें और नए नए तजर्बात आपके सामने लाता रहूंगा, जो सीखूंगा जो सिखाऊंगा आप भी मुझे सिखाइएगा कुछ। लेकिन ये इंप्लीमेंट नहीं ना करोगे, तुम लोग बेकार हो। ना तुम्हारा 3 महीने को पढ़ने का कोई फायदा हुआ, ना मेरा कोई पढ़ाने का फायदा हुआ, बेकार है सब कुछ। ये इंप्लीमेंट लास्ट ऐसा फैक्टर है जो नहीं करता, सुनी हुई बात पे वो नाकाम होता है। मेरे ही तकरीबन 90% स्टूडेंट ऐसे हैं जो मेरे से कोर्स करके जाते हैं और बाद में रोते हुए आते हैं कि अकाउंट वॉश हो गया, और जब उनका अकाउंट की हिस्ट्री देखें तो शर्म आती है, दिल करता है इन्होंने तो डूब के मरना नहीं, मैं ही डूब के मर जाऊं किसी चुल्लू भर पानी में। बिकॉज इंप्लीमेंट नाम की कोई चीज नहीं है, रूल्स की धज्जियां उड़ा दी जाती हैं और मनी मैनेजमेंट को उठा के गटर में फेंक दिया जाता है, और डिसिप्लिन नाम की कोई चीज नजर नहीं आती। सो ये बड़े दिल के साथ दरखास्त कर रहा हूं कि इंप्लीमेंट जो है ना ये बहुत जरूरी है और इसको आपने भूलना नहीं है। और इंप्लीमेंट जो बंदा नहीं ना करेगा, मैं अभी से कहता हूं फॉरेक्स ट्रेडिंग छोड़ दो बेटा, तुम्हारे बस का काम नहीं है। आई एम योर टीचर, अगर मैं गलत भी कह रहा हूं तो तुम्हें उस पर अमल करना है और अल्लाह ताला उसमें बरकत डालेगा, अल्लाह ताला तुम्हें कामयाब करेगा। यह तुम लोगों का यकीन होना चाहिए, और मेरा अपने टीचर्स पे यकीन था, ठीक है, और तुम्हारा ये यकीन होना चाहिए। मुझे पता है तुम लोगों में से कोई भी ऐसा माइंड नहीं रखता, लेकिन अगर कोई माइंड रखता भी है कि तो तुम लोग बस अमल करो, रूल्स पे चलो, मनी मैनेजमेंट चलो, प्लानिंग पे चलो, जो भी करना है किसी कायदे से करो, इंप्लीमेंट होना चाहिए। किसी भी स्ट्रैटेजी को अपना लो। तुम कहते हो सर जी आपकी स्ट्रैटेजी अच्छी नहीं, फलाने बंदे की अच्छी है, मैंने वो प्राइस एक्शन करना है, एलीट वेव करना है, तो भाई खुदा का वास्ता है, मेरी टीचिंग स्टाइल अच्छा नहीं लगता, मेरी चीज अच्छी नहीं लगती, मेरी बताई हुई चीज से आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा, ना करो। लेकिन जिसकी भी कर रहे हो उसकी बात पे पूरा अमल करो। फिर जिसकी भी प्लानिंग पे, जिसकी भी स्ट्रैटेजी पे, जिसकी भी किसी बात पे, या जिसको भी अपना गुरु मान लिया, फिर उसका हर बात माननी है, उसको छोड़ना नहीं है। और लास्ट में एक चीज शेयर करके मैं जाने लगा हूं,
کہ آپ کو اب 100 سیڑھیاں دے دی ہیں اور یہ سیڑھیوں کا آپ نے حال کرنا ہے. اگر آپ نے ڈسپلن اور امپلیمنٹ نہیں کرنا تو یہ سیڑھیاں پڑی ہوئیں گی اور آپ وہ لائن نہیں کراس کر سکیں گے. عقل نہ ہو تو 100 سیڑھیاں بھی کافی نہیں ہیں, اور یہاں پہ 100 سیڑھیاں پڑی ہوئی ہیں. آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ٹریڈر کامیاب نہیں ہو رہا, اوپر چڑھ نہیں پا رہا. مائی ڈیئر بردر, اٹس یور فوٹو. اگر آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے, ڈسپلن نہیں رکھیں گے, اور آپ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش بھی نہیں کریں گے تو آپ کا یہی حال ہوگا. میں چاہتا ہوں یہ لاسٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے یہ گروپ میں پوسٹ کرنے کے لیے رکھی ہیں یہ ساری چیزیں. ابھی میں تھوڑی دیر میں یہ گروپ میں ٹیکسٹ فائل پوسٹ کر دیتا ہوں, تو وہ آپ اپنے پاس سیو کر کے رکھ لیجئے. میں نے لکھ کے رکھا ہوا ہے آپ لوگوں کے لیے. تو بھائی میں لاسٹ میں تو آپ سے یہی چاہتا ہوں کہ آپ یہ کوشش کریں کہ یہ جو میں آپ کو لسٹ دوں گا اس کے اوپر امپلیمنٹ کریں, اور کوشش کریں کہ یہ جو لاس کرنے کی وجوہات ہیں ان میں سے آپ نہ آئیں, اور آپ فیل نہیں ہوئیں گے انشاءاللہ. آپ سب کا بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کا, اور دعا میں یاد رکھیے گا, ان باتوں پہ عمل کیجیے گا, اور انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. تھینک یو. اللہ حافظ.